कुमकुम आज फिर बाजी ले गई जी। तारीफ़ों के क्या कहते हैं ना, तारीफ़ें बटोर लीं, बहुत सारे लोगों की हमदर्दियाँ बटोर लीं। और कुमकुम मैं कहती हूँ करती है एक तीर से दो शिकार। अपने चैनल को साइड पे रख के अपनी सास के चैनल पे काम करना कोई उसको इतना महंगा नहीं पड़ रहा। इससे उसकी वैल्यू में इजाफा हो रहा है, उसकी कदर बढ़ रही है, लोग उसकी तारीफ़ें कर रही हैं। अच्छी बहू का लेबल उसको मिल रहा है और नंदों को खूब जलील और रुस्वा किया जा रहा है। तो ये 40 लोगों की दावत थी या अपनी बेचारी बेटियों की चित्रोल जो लोगों से करवाई बवरचन आंटी ने, हमेशा की तरह बवरचन आंटी बेचारी और साथ में बेचारी बहू अ, दावत का एहतमाम करती रहीं, साथ रोती भी रहीं, साथ दावत की तैयारी भी करती रहीं और नीचे कमेंट्स में अपनी बेटियों को क्या कहते हैं जूते भी पड़वाती रहीं। तो क्या फ़ायदा हासिल हुआ इस दावत से, इस पे बात करेंगे। और ये 40 लोगों की दावत थी, इस पे भी बात करेंगे कि भई ये जो पक रहा है उससे तो कहीं से भी लग नहीं रहा कि ये 40 लोगों की दावत है। लेकिन ये 40 लोग किस तरह बावर्ची आंटी ने पूरे किए उसमें वो भी मैं आपको बताऊँगी। उसके बाद बात करेंगे कुमकुम ने जो पूरा 1 महीना बुक होती है वो अपनी सास के चैनल पर। सास जो बुकिंग करती हैं एडवांस में, चाँद नज़र आने से पहले ही बहू की जो है वो बुकिंग हो जाती है। तो ये कितना पे करती हैं अपनी बहू को पूरे 1 महीने काम करवाने के बाद अपने व्लॉग्स में, ठीक है? तो घर का तो काम है, ज़ाहिर बात है वो बहू है, उसकी ज़िम्मेदारी बनती है। लेकिन सास की वीडियो में जो वो काम करती है, वो हकीकत में वो अपनी सास पे उसका एक एहसान है। तो इसके बदले में सास जो है वो बहू को क्या पे करती है, इस पे भी आज बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो जी मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आई कि ये दावत थी या कि हमारी प्यारी बवरचन आंटी की बेटियों की चित्रोल। जब भी आंटी जी अपने घर में दावत का अरेंज करती हैं तो हमेशा ही नीचे कमेंट्स में भरमार लग जाती है। तकरीबन 90% जो कमेंट्स होते हैं वो यही होते हैं कि भई बेटियाँ मेहमानों की तरह आती हैं, बेटियाँ एन टाइम पे आती हैं, बस सिर्फ़ खाना खाने आती हैं। और ये बात खुद बावर्चन आंटी ने भी की कि कुछ मेहमान तो अफ्तारी के एन टाइम पे आते हैं, कुछ रोज़ा अफ्तार हो जाता है तो आते हैं। इतना नहीं होता इन लोगों से कि बंदा 10-15 मिनट पहले आ जाए, बंदा थोड़ा-सा दुआ वगैरह कर ले, कुछ दुआ माँग ले। ना ना ना, हमारी प्यारी बावर्चन आंटी को तो आपको पता है ना कि कितनी नेक, कितनी आला ज़र्फ़ ख़ातून हैं और कितनी वो दुआएँ करती हैं। तो दुआ की अहमियत जितनी अहमियत का जितना उनको पता है, इतना तो किसी को पता हो ही नहीं ना सकता। आपको तो पता है ना, अभी अनकरीब हाँ, बावर्चन आंटी जो हैं वो एक मदरसा भी बनाने वाली हैं, क्योंकि उन्होंने कुछ महीने पहले अपनी एक वीडियो में बोला था, जब उनसे ये सवाल किया गया था कि आपके चैनल की अर्निंग कहाँ जाती है, तो उन्होंने कहा था मेरे चैनल की अर्निंग से मैंने एक मदरसा बनाना है। तो वो मदरसा तो बना नहीं है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पैसे भी अमानत के तौर पे रखे हुए हैं अभी तक, लेकिन दूसरा घर ज़रूर बन गया है। पता नहीं अब वो दूसरा घर जन्नती मखलूक ने बनाया है या 6 फैक्ट्रियों ने बनाया है या फिर कुमकुम और आंटी जी के चैनल ने बनाया है, वल्लाहु आलम, अल्लाह ही बेहतर जानता है, गैब का इल्म तो सिर्फ़ अल्लाह के पास है। हाँ, तो आंटी जी जितनी नेक खातून तो शायद ही कोई सोशल मीडिया पे हों। आप सब जानते हैं, नामी-गिरामी शख्सियत हैं, नेकोकारों में आंटी जी का शुमार होता है माशाअल्लाह। तो आंटी जी बेचारी खुद भी कह रही थी कि बेशर्मों को ज़रा शर्म नहीं आती, भई हम इतनी मुश्किलों से मुशक्क़तें कर के खाने बना के दावत इफ्तार पे बुला रहे हैं, तो बंदा 15 मिनट पहले आके जहाँ जिनका खाना है उनके लिए कम से कम 2 दुआ के लफ्ज़ ही बोल दें। अफ्तारी के बाद तशरीफ़ ला रहे होते हैं, कोई ऐन अफ्तारी के वक़्त आ रहे होते हैं, मजाल है कि 10-15 मिनट पहले आ जाए। ना, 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 ना। तो आंटी बेचारी का भी दिल तो आज दुखा हुआ था, ऊपर से कंबर भी टूटी पड़ी थी, पाँव भी जवाब दे गए हैं। लेकिन क्या करें आंटी बेचारी, क्या करें, वीडियो बनानी ज़रूरी है। और फिर रमज़ान हो और दावत ना हो तो फिर मज़ा नहीं ना आता, क्योंकि भई लोग वेट कर रहे होते हैं कि कब हमारी बावर्चन आंटी के चैनल से दावत की वीडियो आए और हम जो हैं मज़े-मज़े के वो एक तो खाने देखें और दूसरा मुख्तलिफ़ किस्म के लोग देखें। हमें पता चले भई 40 लोगों में कौन-कौन से लोग थे, किसकी सास आई, किसकी नंद आई, किसकी भाभी आई, कौन आई, सदफ़ आई, नहीं आई, सदफ़ ने दावत कबूल की, नहीं की। तो ये देखने के लिए लोग बेताब होते हैं, क्योंकि आंटी जी ने ना अपने देखने वालों को खाना पका के जो मतलब खाने पकाने से ज़्यादा जो उनको इंटरेस्ट होता है ना, वो होता है आंटी जी की फैमिली में, कि फैमिली में क्या चल रहा है, कौन उठ रहा है, कौन बैठ रहा है, कौन सहरी में नहीं है, कोई नफ्तारी में नहीं है, कौन जिम में है। अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह। वैसे वो जिम वाला भी एक अलग ही कहानी है, वो भी कभी फिर आपको सुनाऊँगी।
تو یہ مسئلے مسائل سننے اور دیکھنے کے لیے لوگ زیادہ بےتاب ہوتے ہیں، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ آنٹی جی دعوت کا ولاگ کب آئے گا ہے؟ تو آنٹی جی نے اس دفعہ ٹائم سے ہی فرمائش جو ہے وہ پوری کر دی، اور 40 لوگ تو آئیں گے یا نہیں وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بیچاری بیٹیوں کی جو ہے نا شامت آ گئی ہوئی ہے۔ جو لوگوں نے، میں کہتی ہوں بیچاری دونوں کی چھترول کی ہے نا، اللہ معاف استغفر اللہ، بچے تو ان کے اب ہوئے ہیں نا دونوں کے تو پہلے بھی ان کے یہی حالات تھے، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کھاتی تھی جی مزے سے، بھائی کیوں اپنے ماں باپ کے گھر میں بھی آ کے دونوں نے کام کرنا ہے، یہ تو ناانصافی ہے نا، ہے؟ کیا ضرورت ہے ماں باپ کے گھر آ کے کام کر، اپنے گھر تھوڑا کام کرتی ہیں بیچاری، پھر اوپر سے آپ کہتی ہیں کہ بھئی ماں کے گھر بھی آ کے کام کریں، تو ماں کس لیے ہے، ایک عدد بھابھی کس لیے ہے، ہیں؟ بھابھی کے ہوتے ہوئے نندے کام کریں، یہ کوئی انصاف کی بات ہے؟ غلط بات ہے نا۔ تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کم کو تو ویسے ہی اچھا بننے کی بہت خواہش رہتی ہے، وہ تو چاہتی ہے ہر کوئی میرے گیت گائے، ہر کوئی کہے کہ ہائے کتنی اچھی ہے کم، رشتوں کو جوڑنے والی، رشتوں میں پیار محبت بڑھانے والی، تو پھر کرے مشقت، کیا ضرورت ہے ان کو آ کے کام کرنے کی، جب گھر اس کا ہے، کچن اس کا ہے، ساس اس کی ہے، دعوت انہوں نے کی ہے تو نندے کیوں کریں آ کے کام؟ آپ نے اچھا نہیں کیا بھائی بیچاریوں کی چھترول کر کے، بڑا غلط کیا، بہت غلط کیا۔ وہ بیچاری سارا دن گھر میں کتنا پورا ٹبر سنبھالتی ہیں، پورا ٹبر دونوں بہنیں سنبھالتی ہیں، اس کے بعد بھی آ کے آپ کہتے ہیں کہ اماں کے ساتھ ہاتھ بٹائیں، تو اماں خود پنگے نہ لینا نا، 40 لوگوں کی دعوت کرے، اتنا ہی اگر ایڑیوں میں اور کمر میں درد ہوتا ہے تو پکا پکایا لے لیں۔ ماشاءاللہ 6 فیکٹریوں کے مالک ہیں، 2 یوٹیوب چینلز چلتے ہیں، جم چلتا ہے، جم کی کہانی پھر کبھی سناؤں گی۔ تو بہت کچھ ہے، آپ کیوں اتنا مشقت کرتی ہیں؟ آج کل تو اچھی اتنی زبردست قسم کی وہ میں کہتی ہوں نا چیزیں بنی بنائی مل جاتی ہیں، اچھی کوالٹی کی لے لینا، ذرا پیسے زیادہ خرچ کر کے کیا حرج ہے؟ تو جی 2.5 کلو کا قورمہ بنا ہے 40 لوگوں کے لیے، اور 3 جو ہیں وہ باؤل تو نہیں کہوں گی، وہ مٹی کی جو چھوٹی سی ہوتی ہیں، اب میں اس کو کیا کہوں، باؤل ٹائپ ہوتے ہیں وہ برتن، 3 وہ بنے ہیں سویٹس کے، اور اسی طرح کچھ دہی بڑے اور فروٹ چاٹ بنا ہے، میٹھا پانی وغیرہ بنا ہے، اور آنٹی کی توڑیاں جواب دے گئی، بریانی آنٹی نے بقول آنٹی کے وہ بنوائی ہے باہر سے، ٹھیک ہے؟ تو اب جی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ 40 لوگوں کا کھانا نہیں ہے، تو آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے آنٹی لوگوں کے گھر 40 لوگ کس طرح آنٹی پوری کرتی ہے؟ زینب تک گننے آنٹی نے گنا ہے، زینب کو بھی آنٹی نے گنا ہے، اس میں زینب لے لیں، وہ اس کا کیا نام ہے، عباد لے لیں، پھر وہ دوسرا بیٹا اس کا، اس طرح 5 فیملیوں کے، 5 فیملیوں کے، کسی کے 5 کسی کے 6 کسی کے 7 بماں بچے، ٹھیک ہے؟ بچوں سمیت آنٹی گنتی ہے نا، اپنے گھر کے بھی تو گنتی ہے نا آنٹی، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح 40 آنٹی کھینچ تان کے بنا لیتی ہیں ہر سال، اور مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ پچھلے سال بھی 40 لوگ ہی تھے، لیکن اس دفعہ آنٹی نے 40 کیسے بنائے ہیں؟ پچھلی دفعہ تو 40 خیر نہیں بنے تھے، وہ صرف صدف تھی اور یہ اس کی بچیاں بیٹیاں ہی تھی، مجھے تو کوئی اور بندہ نظر نہیں آیا، بہرحال اس دفعہ تو صدف بھی نہیں ہے، میں نے سنا ہے کہ صدف نے آنے سے انکار کر دیا، اور آنٹی کہتی ہے بھئی ہمارا تو کام ہے بلانا، جس کا دل کرے آئے، جس کا دل نہیں جاتا نہ آئے، ہیں ہم نے تو اپنا فرض ادا کر دیا۔ تو یہ معاملات ہیں جی، اور اب کیا ہی کہیں جی، کم پھر سے بازی لے گئی ہے نندوں پہ، ایک بھابھی 2 نندوں پہ بھاری، ٹھیک ہے نا؟ پہلے تو میں سمجھتی تھی نا کہ یہ نندے بڑی ظالم ہیں، یہ بھابھی تو بیچاری ہے، لیکن اب نہیں بھائی، نہیں، یہاں تو گیم الٹی کھیلی جا رہی ہے۔ اب جی بات کرتے ہیں کہ یہ جو پورا مہینہ کم کی بکنگ ہوتی ہے، کم کو بڑا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ کم کے چینل کو لوگ پھر سبسکرائب کرتے ہیں، جو برچن کی ویڈیو دیکھتے ہیں نا، جب دیکھتے ہیں کہ ہائے بہو کتنی اچھی ہے، کتنی مشقت کرتی ہے، اپنی ساس سے کتنا پیار کرتی ہے، اپنی ماں سے بھی بڑا درجہ دیتی ہے اپنی ساس کو، تو لوگ صدقے واری جاتے ہیں۔ آپ کو تو پتہ ہے نا اچھی بہوؤں پہ ہمارے معاشرے کی جو عورتیں ہیں صدقے واری جاتی ہیں، کام کرتی ہوئی بہو تو ہر کسی کو اچھی لگتی ہے نا، بس 2 منٹ بیٹھ جائے بہو تو وہ زہر لگنے لگ جاتی ہے، تو یہ تو پھر آپ کو پتہ ہے، ہم جب بھی دیکھیں یہ کام کر رہی ہوتی ہے تو صدقے واری لوگ جاتے ہیں، پھر اس کے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اور اس کو پیار بھرے کامنٹس کرتے ہیں، جبکہ آنٹی اور آنٹی کی بیٹیوں کو بس کیا ہی کہیں، بس چترول ہی ہوتی رہتی ہے بیچاریوں کی۔ تو کتنا آنٹی پے کرتی ہیں جی؟ سوال آیا ہے آنٹی کی، شاید میں نے لگایا بھی ہو، تو آنٹی پے کرتی ہیں جی عید، ویسے سال بھر کم کو اور اس کے بچوں کو کچھ نہیں ملتا، برتھ ڈے بھی بھول جاتی ہیں، اس دفعہ کم کی برتھ ڈے انہوں نے کی ہے، تو آنٹی جی دیتی ہیں اپنی بہو کو عیدی میں اس کو کپڑے دے دیتی ہیں، کوئی چوڑیاں دے دیتی ہیں، اسی طرح کوئی 2-4 چیزیں اور دے دیتی ہیں، کوئی جھمکا، کوئی مطلب اس طرح کی، ٹھیک ہے؟ تو بہو خوش ہو جاتی ہے۔
बहू को और क्या चाहिए। और बहू को देख लें आप कि पूरा महीना रमज़ान का सास को खुश करने में लगी रहती है, शोहर जाए भाड़ में। शोहर कभी नज़र ही नहीं आया कि है किधर। अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह। भाई हिम्मत है इनके घर के मर्दों की, जो इतनी बिज़ी औरतों को बर्दाश्त करते हैं, जिन औरतों के पास टाइम ही नहीं है घर के मर्दों को देने के लिए। लेकिन वो बेचारे भी क्या करें, वो भी तो निकम्मे हैं ना, क्या करें फिर। चैनल नहीं होंगे तो घर कैसे चलेगा है। घर चलाने के लिए फिर ये तो कुर्बानी देनी पड़ेगी ना, तो इसलिए फिर खामोश हो जाते हैं। हाँ, पर मैं फिर कहूँगी आंटी जी, 6 फैक्ट्रियाँ होने के बावजूद आप एक अदद हेल्पर ना रख सकी, कितना अफ़सोस की बात है। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतने, अल्लाह।